औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, 2-4 रोज़ से वीडियो का सिलसिला जो है बंद रहा, आपके साथ जो है राब्ता मुनक़ता रहा क्योंकि मैं लाहौर आया हुआ हूँ। कुछ जो है काम है घर के, उस वजह से। और लाहौर में जो दोस्त अहबाब रहते हैं इनसे इंशाअल्लाह 2 दिन बाद मुलाकात रहेगी। अभी 10-12 दिन का मेरा टूर है, तो आप जो है परेशान ना हो, इंशाअल्लाह आपसे मुलाकात होगी। आप मैसेज पे पूछते हैं कि हमें भी टाइम दे, 2 दिन मेरा थोड़ा सा काम है वो मैं मुकम्मल कर लूँ, फिर आप सबसे मुलाकात इंशाअल्लाह ज़रूर होगी। तो वीडियो जो है वो आज आपके जो है बहुत से दोस्तों के कमेंट्स पढ़े, उनमें जो है कद शगाफ़ा हुब्बन वाले अमल पे काफ़ी दोस्तों के कमेंट्स थे कि इस पे जो है आप वीडियो बनाएं। अमित नागरा का भी कमेंट्स था और भी दोस्तों के कमेंट्स थे कि इस अमल पे आप जो है वीडियो बनाएं। तो इस अमल को जो ये अमल है सूरह यूसुफ की 30वीं आयत के एक हिस्से का अमल है। अगर इसे हम हुब का नूरानी डाइया कहें तो ये भी जो है ठीक रहेगा, क्योंकि अडाइया उस अमल को कहते हैं जो अढ़ाई लफ्ज़ों पे मुश्तमिल हो। और ये अमल जो है मर्द, औरतें, लड़के, लड़कियां सब जो है कर सकते हैं। ये दोनों जिन्सों पे यकसा असर करेगा। जो भी इसका अमल करेगा वो अपने मतलूब के दिल में मोहब्बत अपने डालने में कामयाब रहेगा, क्योंकि इसके मेरे पास बहुत से जो हैं बहुत लोगों के जो है व्हाट्सएप पे जो है एक्सपीरियंस मौजूद है, और उनमें ज़्यादा बल्कि सब का ही यही है जिन्होंने किया इसे। उन्होंने यही बताया कि हमारे मतलूब जो है वो हमें कहता है कि आपने मुझे कुछ किया तो नहीं, आप मेरे ख्वाब में आए थे। ये कुछ प्राइवेसी को जो है मलहूज़े खातर रखा जा रहा है, वरना वो मैं आपको शो करवा देता, लेकिन प्राइवेसी इसमें बहुत ज़रूरी है, इसलिए मैं किसी के जो है वो मैसेज इधर शो नहीं करवाना चाहता। आपको जो है ये मालूम होना चाहिए कि ये अमल जो भी करेगा उसको पहले नंबर पे उस वक़्त करें जब आपका मतलूब सो रहा हो। हुब का कोई भी अमल है, ये मैं अपनी बाकी वीडियोस में भी बता रहा हूँ, बहुत ज़्यादा असर करता है। बाकी इसको अगर आप चलते फिरते लात पढ़ते रहेंगे तो उसके ख्यालों पे आप छाए रहेंगे, और जो इसका टाइम है उस टाइम पे आप पढ़ेंगे तो फिर तो मतलूब को जो है आप ख्वाबों में भी मिलेंगे, उसके दिल में एक हलचल, एक बेचैनी पैदा होगी। मोहब्बत का जो असूल है वो आपकी मोहब्बत से कनेक्ट है, क्योंकि ये आपके ख्यालात जो है जब ये आपसे रिलीज़ होते हैं, आपसे अगर मोहब्बत खारिज हो रही है तो मोहब्बत का जज्बा जो है वो निकल रहा है, आगे से मोहब्बत ही मिलेगी। अगर नफ़रत की शुआएं खारिज कर रहे हैं, आगे से नफ़रत ही मिलेगी। इसलिए मोहब्बतें बांटें, मोहब्बतें तकसीम करें। मोहब्बत जो है ये बहुत ही आला जज्बा है। जब आप इसके लिए अमल को करते हैं तो फिर आपके ख्यालात की लहरें, फ्रीक्वेंसी जो है ये बहुत तेज़ है, अगले के दिमाग पे पहुंच जाती हैं, उसके दिमाग पे छा जाती हैं, और जो इसके मुवक्किलात हैं अल्फाजों की जो ताकत है वो शक्लें इख्तियार करती है। वो मुवक्किलात जो है वो आपकी शक्ल में जाके उन्हें मिलते हैं, या इसका जो भी सिलसिला है, बहरहाल मोहब्बत इससे बहुत ज़्यादा पैदा होती है, और मतलूब बेचैन रहता है आपसे मिलने के लिए। जब भी आप किसी के लिए अमल करें उसके साथ आपका थोड़ा बहुत लिंक होना ज़रूरी है, या उसके साथ आमना सामना आपका अगर होता रहे तो फिर अमल के असरात जो हैं बहुत कभी होते हैं, क्योंकि आप जब उसके सामने जाते हैं तो फिर वो आपको अपना सा महसूस करता है। जैसे मैं इससे पहले भी मिल चुका हूँ, इससे बात करने को दिल करता है, मैं आपसे बात करता हूँ, बाज़ औक़ात वो कह देते हैं हमने आपको कहीं देखा है। तो ये जो है ये रूहानियत की जो है आला किस्म की शुआएं हैं, जो रूहानी लोग हैं, जो वज़ीफ़े वज़ाइफ वगैरह करते रहते हैं, तो उनमें ये जो है क़ुव्वत बहुत आला दर्जे की होती है। अमल का तरीका आपको बता दूं, सबसे पहले आप जो भी अमल करें उसमें जो है मुसलमान हैं तो वज़ू लाजमी करें। अगर गैर मुस्लिम है, कोई भी है इस अमल को करना चाहता है तो उसके लिए जो है पाक साफ़ होना ज़रूरी है, नहा धो के फ्रेश हो के पाक साफ़ हो के तो फिर इसको करना है। बहुत से दूसरे दोस्त भी हमारे साथ सिख दोस्त वगैरह हैं जो अटैच हैं, तो वो भी पूछते हैं ऐसे अमाल, तो उनके लिए जो है ये बता रहा हूँ कि नहा धोकर पाकी का, सफाई का ख़ास ख्याल रख के, खुशबू वगैरह लगा के फिर बैठें। वैसे आप इसको चारपाई पे भी कर सकते हैं, जाए नमाज पे भी कर सकते हैं,
اگر آپ مرد ہیں تو چارپائی کے سرحانے بیٹھ کے یہ تصور کریں کہ میرا مطلوب جو ہے پائنتی کی طرف بیٹھا ہوا ہے اور میں اس پہ عمل کر رہا ہوں۔ اگر آپ اس کی تصویر آپ کے پاس ہے، تصویر نکلوا کے سامنے رکھ لیں، موبائل والی تصویر نہیں چلے گی کیونکہ اس کی لائٹ بار بار بند ہوتی ہے اور آپ کی جو ہے آپ کا فوکس جو ہے وہ ختم ہو جاتا ہے، ٹوٹتا ہے، تسلسل جو ہے وہ ختم ہو جاتا ہے۔ اس لیے تصویر جو ہے پرنٹ نکلوا کے وہ سامنے رکھ لیں، اس پہ نظر رکھ کے پڑھتے رہیں۔ اگر نہیں کر سکتے ایسا تو پھر صرف خیال میں، کیونکہ جو محبت ہے، محبت کا جذبہ ہی ایسا ہے جس سے ہو جائے اس کی تصویر جو ہے وہ ہمیشہ آپ کی آنکھوں کے سامنے رہتی ہے، آپ کے دل پہ وہ چھایا ہوا ہے۔ تو وہ تصور آپ اپنا قائم رکھ کے پھر آپ اس کو پڑھیں۔ سب سے پہلے آپ نے اول و آخر جو ہے درود شریف 11 بار پڑھنا ہے۔ سب سے پہلے آپ نے وضو کر کے جب بیٹھ گئے تو 11 بار آپ نے درود شریف پڑھا، اس کے بعد آپ نے عمل شروع کر دیا۔ قد شغافہ حبن حبن حبا، آیت تو ہے قد شغافہ حبا حبن اتنی ہی، لیکن جب آپ اس کو عمل کے لحاظ سے پڑھیں گے جس طرح میرے پاس فقرا کی طرف سے عمل پہنچا ہے تو وہ آگے 2 بار حبن اور کہیں گے کل 3 بار ہو جائے گا۔ قد شغافہ حبن حبن حبا، تیسری بار حبا کہنا ہے۔ اس طرح آپ نے اس کو، پہلی تعداد ہے 111 جو کم سے کم ہے، جن کے پاس ٹائم کی قلت ہے، زیادہ نہیں بیٹھ سکتے، 111 بار پڑھیں، دن تھوڑے سے زیادہ لگ جائیں گے، یہی ہوگا۔ دوسری تعداد اس کی ہے 1111 اور تیسری جو کامل اور اچھی تعداد ہے جو اس کے اعداد کے مطابق ہے، قد شغافہ حبن کے اعداد 1501 ہے اور وہ تعداد ہے 1501۔ تعداد کا اگر آپ بہت ہی خیال رکھیں 1501 میں تو ہو ہی نہیں سکتا کہ آپ کا کام جو ہے وہ فیل ہو۔ آئندہ آنے والی ویڈیو میں اس کے ہم آپ کو طلسم بھی بتائیں گے، جو کہ صرف ایک بار نہیں پڑھ کے اس کو طلسم کو استعمال کر دیا آپ کا کام چل گیا، ایسے بھی ہوگا۔ وہ طلسم اس کے جو ہیں وہ ہم استخراج کر کے آپ کو بتائیں گے، اس کے نقش بھی بنا کے دیں گے آپ کو، ان کو استعمال کریں، کام ہوگا انشاءاللہ۔ ایک بار اس پہ پڑھ کے دم کیا، اس کو استعمال کر دیا، وہ آئندہ ویڈیو میں آئیں گے، لیکن یہ جو ہے جس کی آپ نے ڈیمانڈ کی اس سے کام ہوگا انشاءاللہ، اور ایسے ہوگا جیسے کام ہونے کا حق ہے، اور مطلوب کہ آپ خوابوں میں یقیناً پہنچیں گے، آپ بھی کہیں گے کہ ہمیں یہ جو ہے بات اس نے کہہ دی۔ اور جب آپ اس کو 1501 بار پڑھ چکے ہیں پھر آپ نے جو ہے 11 بار درود شریف پڑھنا ہے۔ 11 بار درود شریف پڑھ لیا آپ، یہ آپ کا عمل تمام ہوا۔ اور جب تک آپ عمل کر رہے ہیں اس میں اگر آپ پرہیزگاری اختیار کریں تو عمل کو 4 چاند لگ جاتے ہیں، عمل کو اس کے پر لگ جاتے ہیں، ایسے پہنچتا ہے مطلوب کہ جو ہے چکر نکلوا دے گا، وہ ہر وقت آپ کے خیالوں میں رہے گا۔ ہم نے جو ہے ایسے بہت سے دوستوں سے سنا، بہت سے جن لوگوں کو کروایا ان سے سنا کہ ہمارا مطلوب جو کہتا ہے رات کو ہم جو ہے پانی پینے کے لیے اٹھے یا پیشاب وغیرہ کرنے کے لیے اٹھے تو ہمارا دل کرتا ہے کہ اس کی طرف بھاگ جائے، لیکن ٹائم جو ہے وہ رات کا ہے، اب دن ہوگا تو اس کی طرف جایا جائے گا۔ جن کا کام جو سیدھا ہو جاتا ہے یا جن کا پہلے تھوڑا بہت سیدھا ہے اور انہوں نے کیا، لیکن جن کی تھوڑی بہت نفرت ڈال گئی ہے وہ دوبارہ کرنا چاہتے ہیں، اس کے لیے تھوڑی محنت زیادہ درکار ہوتی ہے، ان کو چاہیے کہ اس کو 21 دن تک لازمی کریں۔ اگر جب محبت اس کی آپ کے مطلوب کے دل میں 3 دن میں ہی پیدا ہو جاتی ہے، تیسرے دن رابطے شروع ہو جاتے ہیں اور 7ویں دن جو ہے کام سیدھا، اور باقی 21 دن آپ کریں تاکہ وہ دائم ہو جائے، محبت جو ہے دائمی رہے اور مکمل جو ہے اینڈ تک رہے۔ تو پرہیز جو ہے وہ لہسن، پیاز، گوشت، انڈا اور مچھلی سے کریں، جماعت سے بھی کریں بہت بہتر ہے۔ پیاز، گوشت، انڈا، مچھلی، لہسن، بدبودار چیزیں جن سے منہ میں بدبو آئے ان سے بھی پرہیز کرنا ہے۔ اور اگر آپ پڑھائی کے دوران اگربتی وغیرہ لگا لیا کریں تو بہت ہی بہتر ہے، ورنہ اس میں اس کی کوئی بھی وہ نہیں ہے کہ اسے ضرور ہی آپ نے لگانا ہے۔ کپڑوں پہ اچھی سی خوشبو وغیرہ عطر وغیرہ لگا لیں، یہ بھی بہتر ہے۔ اگر نہ لگائیں تب بھی کوئی مسئلہ نہیں، لیکن یہ چیزیں جو ہے عمل کو تیز کرنے کے لیے ہوتی ہیں۔ اب اس میں اگر آپ کو کسی چیز کی سمجھ نہیں لگی تو واٹس ایپ پہ آپ پوچھ سکتے ہیں یا ادھر آپ کمنٹس کیجیے گا، آپ کو بتا دوں گا۔ اس کے ساتھ ہی میرا اور آپ کا اللہ نگہبان، ملے گا نئی ویڈیو کے ساتھ۔ خدا حافظ، رب رکھا، فی امان اللہ۔